आज हम अपनी आंखों से बुराइयां देखते हैं ना, कौन रोकता है? डर के मारे नहीं रोकती। एक को देखोगे दूसरा करेगा। एक घर वालों ने शादी ऐसे की थी, फंक्शन ऐसे किया था, कपड़े ऐसे पहने थे, खाने ऐसे किए थे, तो अब हम भी वही सारी चीजें करेंगे। तो अल्लाह नेकियां जितनी ज्यादा करते जाओगे वो खा जाएंगी बुराइयों। तब हमें लगता है ना कि हाय, कितनी कई दफा डिप्रेशन सा होता है कि हाय, पहले जिंदगी में तो एहसास ही नहीं हुआ, पता चलता है तो लगता है कि इतने गुनाह हो गए, अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे माफ़ करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि नेकियां कर लो, नेकियां जितनी ज़्यादा करते जाओगे वो खा जाएंगी बुराइयों को। कितनी मज़े की बात है ना। नेकियां जो होती है ना, वो उनकी खाना जो है ना, वो समझ ले कि वो बुराइयां हैं, वो उनको खा के ख़त्म कर देती हैं। तो जब भी मौका मिले नेकियों पे नेकियां, छोटी छोटी भी नेकियां जैसे होती हैं ना, करते जाएं इंशाल्लाह सारे गुनाह वाइप ऑफ हो जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे वो फार्मूला बता दिया। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वस्बिर फ़इन्नल्लाह, तो सब्र कीजिए, बेशक अल्लाह ला युज़ियु, नहीं ज़ाया करता अजरुल मोहसिनीन। मोहसिनीन जो है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनका अजर ज़ाया नहीं करता। फलौला काना मिनल कुरूनी, अब ये अल्लाह का एक गिला है जो आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि क्यों ऐसा नहीं होता। देखिए, हम अपने आप पे रख के देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे ही गिला कर रहे हैं ना। अल्लाह फरमाते कि ऐसा क्यों नहीं था, फलौला काना मिनल कुरूनी, कि उन उम्मतों में मिन कबलिकुम जो तुमसे पहले गुजरी, उलू बकीयतिन के अंजाम पर नज़र रखने वाले, के मतलब समझदार लोग उसमें जो पहले उम्मतें गुजरी थी। ऐसा क्यों, जिन पे अजाब आया था ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया, वो 7 कौमों की बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ऐसा क्यों नहीं था कि उनमें कुछ समझदार लोग होते, यनहाउना अनिल फसाद, जो रोकते फसाद को। अंडरलाइन करें इसको। मैं और आप, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बता रहे हैं? उन पे अजाब आया था ना जिन लोगों पे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ऐसा क्यों नहीं था कि उनको रोकते। आज हम अपनी आंखों से बुराइयां देखते हैं ना, कौन रोकता है? डर के मारे नहीं रोकते। ये हमारा काम है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि क्यों नहीं ऐसे था कि कोई लोग तो उठते, कोई समझदार लोग उनमें नहीं थे क्या, कि उठते और वो जाके वो यनहाउना अनिल फसाद। फसाद क्या है? जब बुराई होती है ना, बुराई जब फैलती है, एक को देखोगे दूसरा करेगा। एक घर वालों ने शादी ऐसे की थी, फंक्शन ऐसे किया था, कपड़े ऐसे पहने थे, खाने ऐसे किए थे, तो अब हम भी वही सारी चीज़ें करेंगे जो अल्लाह इसराफ में चली जाती हैं, दिखावे में चली जाती हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला की हराम चीज़ों में आ जाती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वही तो फसाद करते हैं ना ज़मीन में, तो क्यों नहीं उनको रोका किसी ने? यही क्वेश्चन क़यामत के दिन मुझसे और आपसे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर कहा कि ठीक है, अगर वो ऐसे करते हैं ना, इल्ला मगर कलीलन, बहुत थोड़े थे, मिम्मन अंजैना मिनहुम, जिनको हमने नजात दी थी उनमें से, जो एक्चुअली जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पे अमल करने वाले थे ना, वो थोड़े ही लोग थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला का यह गिला कुरान में बहुत जगह आता है, कलीलुन मा तशकुरून, कि थोड़े ही हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा करने वाले हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इन्होंने किया क्या था। ये आयत भी बहुत डर वाली है। इन्होंने किया क्या था, और आज हम अपने ऊपर ये आयत रख के देखें। वत्तबा, कि उन्हें वो पीछे लगे किनके? अल्लज़ीना ज़लमू, उन लोगों के जिन्होंने जुल्म किया था। क्या जुल्म किया था? कैसा जुल्म था? मा उतरिफू फी, कि जो वो ऐशो आराम दिए गए थे, वो लोग जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नेमतों से नवाजा हुआ था ना, वो लोग जिनको हम कहते हैं कि ट्रेंड सेटर, जिनको हम जिनसे हम इम्प्रेस होते हैं, जिनको हम देखते हैं कि हाय, ये तो इनका फैशन ऐसा, तो इनकी घरों की फंक्शंस ऐसे। अब किसकी बात करें? आज अपने देखिए, हम लोग जिनको समझते हैं कि ये जी इनको फॉलो करना है, हमारे अपने सियासतदान हैं इतने बड़े बड़े, आप उनके घरों की शादियां देखें कि कैसे उनकी हो रही थी, और क्या बड़े बड़े बादशाहों की शादियां दिखा रहे होते हैं। दुबई का बादशाह फलां ऐसे था, उनकी शादियां कैसे थी, सब कुछ सबके घरों में ऐसे ही हो रहा है ना। तो मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि देखिए, हम पे ये सोचते हैं कि अगर इधर हो रहा है तो फिर
مطلب ہم کیا کریں؟ تو پھر ہم اگر تھوڑا سا کرتے ہیں تو کیا ہم پکڑے جائیں گے؟ میں صرف یہ کہتی ہوں کہ قلیل ما تشکرون میں آ جائیں، تھوڑے ہی ہیں، ہمیں کیا، کوئی بھی کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا، انہوں نے تو اپنی اعمال کا جواب دینا ہے نا، تو ہم اپنے اعمال کا جواب دیں گے جب مشکل میں۔ اب دیکھیں صحابہ کہف کا ہم نے پڑھا تھا نا، وہ تھوڑے ہی لوگ تھے جو چلے گئے تھے اس میں گھاٹی میں چلے گئے تھے، تو اسی طرح سے غار میں چلے گئے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ان تھوڑے لوگوں میں شامل کر دے جن کو اس بات کی سمجھ آ جائے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا پیروی کس کی کرتے تھے، جن کو اللہ سبحانہ ما اترفو، وہ لوگ جن کو عیش و آرام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا تھا، جسے لوگ امپریس ہوتے تھے، اتنے ظالم لوگ تھے کہ بجائے اس کے کہ اللہ کا شکر ادا کرتے، انہوں نے ایسے ٹرینڈز بنائے کہ دوسرے لوگ بھی ان کے پیچھے سارے کے سارے تباہ ہو گئے۔ قیامت کے دن یہ لوگ بولیں گے کہ یا پاک پروردگار انہوں نے ہمیں بتایا، ان کے پیچھے ہم لگے تھے، ان کو ڈبل سزا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے سب کو ڈبل سزا ہے، کیونکہ تم ان کے پیچھے لگے تھے تو تمہارے پیچھے بھی تو کوئی نہ کوئی لگا تھا نا۔ وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَانُوا مُجْرِمِينَ، اور وہ لوگ مجرم تھے۔ وَمَا كَانَ رَبُّكَ، اور نہیں ہے، دیکھو تمہارا رب ایسا نہیں ہے، لِيُخْلِقَ الْقُرَىٰ، کہ وہ ہلاک کر دیتا بستیوں کو، بِظُلْمٍ، ظلم کے ساتھ، وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ، تو ان کے مطلب وہ بستیوں کو ظلم کے ساتھ ہلاک کرتا جبکہ ان کے رہنے والے، بستیوں میں رہنے والے جو تھے وہ اصلاح کرنے والے ہوتے، مصلحون ہوتے۔ آج اپنے آپ کو بس اسی جگہ پہ آپ رکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مصلحون میں ہمیں شامل کر۔ دیکھیں اصلاح، دیکھیں اپنی اپنی مسجد بنانا بڑی آسان بات ہے، میرا گھر، میری نماز، میری گھر میں میری عبادت اور میرے روزے تو میرا یہ سارا کچھ، خدا کی قسم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ باتیں نہیں پوچھنی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھنا ہے کہ ہم دوسروں کو کیا سمجھا کے آئے تھے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تم وہ قوم ہو، تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے پیدا کیا، اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم برائی سے روکتے ہو اور تم نیکی کی تلقین کرتے ہو۔ وہ جو ہم خود اپنی عبادت کرتے ہیں وہ تو ہم فیول اپنے اندر ڈالتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم پہ یہ، ہمیں اس کا موقع عطا کر کے ہم آگے اس بات کو لے کے نکلیں اور ہم دنیا میں یہ بات پہنچائیں، دنیا میں جہاں تک بھی جتنی وسعت ہے نا وہاں تک پھیلنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس سورہ میں آپ کو بینا اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ بتا رہے ہیں اور مجھے بھی بتا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں مصلحون میں شامل کر دے، آمین ثم آمین۔